अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सब अहबाब को सदा सलामत रखे। आज जिस मौजू पे हमने रिएक्शन करना है वो ये है कि क्या नबी करीम अलैहिस्सलाम आज भी इस कायनात में मौजूद हैं, आज भी इस कायनात में ज़िंदा हैं। इसके बारे में उलमा किराम जो है अपना मौक़िफ़ बयान फरमाएंगे। तो इस वीडियो को आपने मुकम्मल वाच करना है और आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए ज़रूरी है कि वीडियो को मुकम्मल सुना जाए ताकि आपको मुकम्मल तौर पे इस मसले की वजाहत हो जाए। तो बगैर किसी टाइम को वेस्ट किए हुए चलते अपने मौजू की तरफ सबसे पहले वीडियो सुनते हैं। अब आए मैं दलाइल की रोशनी में कहता हूँ। अरबी की अगर इबारात भी पढ़ूं, थोड़ा बहुत मैं आपको ग्रामर भी बता दूं। जो जुमले होते हैं उन जुमलों में क्या चीज का होना जरूरी है। अब मिसाल के तौर पर मैं कहूं जैद आलिम है, जैद आलिम है, इसका मतलब क्या है? प्रेजेंट में बोल रहा हूं मैं या क्या पास्ट में बोल रहा हूं? प्रेजेंट में ना, आम बंदा समझ रहा है। प्रेजेंट बात कर रहा हूं, हाल की बात कर रहा हूं। जैद आलिम है, इसका मतलब है अभी है। जैद आलिम है। इसी कायदे और ग्रामर के हिसाब से आगे चलते हैं। जब लफ्ज़ है आता है तो वो प्रेजेंट को पेश करता है, हाल को पेश करता है। अब आओ मेरे अजीजों, इस पर तो पूरा इस्लाम खड़ा है। तुम्हारा कलमा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कलमा हर मस्जिद में मिलेगा, हर जगह तुम्हें मिलेगा, तर्जुमे के साथ भी मिलेगा। ला इलाहा इल्लल्लाह का तर्जुमा क्या है? कोई माबूद नहीं अल्लाह के सिवा। ये एक हो गया, हमने नफी कर दी। दूसरा वर्ड आता है मुहम्मदुन रसूलुल्लाह है ये। अब इसको हम मिला के पढ़ते हैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मुहम्मद अल्लाह के रसूल। क्या कह रहे हैं? मोहम्मद अल्लाह के रसूल। पास्ट में थे कहा मैंने। आप तर्जुमा कभी कलमे का यूं करते हो मोहम्मद अल्लाह के रसूल थे? नहीं, हमारा हर बच्चा तर्जुमा यही करेगा मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। ये इस बात की अलामत है कि रसूल आज भी जिंदा है। मेरे अजीजों, हम मुर्दा रसूल को मानते तो ये कहते वो अपने जमाने में रसूल थे। जब जब कलमा पढ़ रहे हैं हम इकरार कर रहे हैं रसूल हैं, मोहम्मद अल्लाह के रसूल। कलमा हमारे नबी की जिंदगी की बड़ी दलील है। और अगर रसूल पाक की हयात का कोई मुनकिर है तो मैं समझता हूँ उसका कलमा ही अधूरा है। वो रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रिसालत को पास्ट में मान रहा है, अभी नहीं मान रहा है। मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। इससे समझ में आया रसूल हैं कि नहीं? अभी है। तो इल्मी बात होनी चाहिए। इस तरह के फिर वो कह रहे थे, देखें जी कलमा पढ़े जी, कलमा पढ़ा जी, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तर्जुमा करें जी, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। कहते हैं आप थे क्यों नहीं कहते? हैं का मतलब है यहां भी मौजूद है। ये आपने अक्सर सुना हो, अल्फाज के साथ जगलिंग कर रहे होते हैं। भाई हैं हम इसलिए कहते हैं कि रसूलुल्लाह के बाद कोई पैगंबर नहीं आएगा खत्म नबूवत की वजह से। आपका मनसब कायम है, आप दुनिया से तो चले गए। सही बुखारी के अल्फाज हैं। अम्मा आयशा कहती हैं कि अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह की मौत से पहले मेरे थूक को और नबी इस्लाम के थूक मुबारक लुआब दहन को एक जगह उस मिसवाक में जमा कर दिया, वो जो चबा के दी थी अम्मा आयशा ने। उस दिन जो रसूलुल्लाह की दुनिया की जिंदगी का आखिरी दिन और आखिरत की जिंदगी का पहला दिन। फिर बुखारी में हजरत अबू बकर का खुतबा, मन काना यअबुदु मुहम्मदन फइन्न मुहम्मद क़द मात। जो कोई मोहम्मद की इबादत करता था जान ले कि मोहम्मद मर चुके, और जो अल्लाह की इबादत करता है वो जान ले कि अल्लाह को मौत नहीं, अल्लाह हमेशा जिंदा रहेगा। ठीक हो गया? मैं आपको जरा कंपैरिजन करवा रहा हूं। ये बातें करना आसान होती हैं। अब ये सहाबा कराम अलैहिम रिदवान का तो अकीदा था कि नबी इस्लाम दुनिया से जा चुके हैं, आखिरत में जिंदा है। आप कोई कहना शुरू कर दे कि देखे जी शैतान जो है ना जी वो तो अभी तक जिंदा है। चले शैतान की मिसाल की ज्यादा बुरी लग जाएगी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तो आसमानों में जिंदा है। अगर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है तो हमारे नबी इस्लाम तो फौत हुए, उनकी कब्र मुबारक है। इससे भी बढ़ के
یہ بھی اکثر آپ نے کہانی سنی ہوگی، اگلے انبیاء کو جتنے معجزے ملے نا وہ ہمارے نبی کو مل گئے. ہمارے نبی معجزات کے محتاج نہیں ہے اپنی منصب کے لیے. ختم نبوت سے بڑی کوئی منصب ہی نہیں ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اس سے بڑا کوئی منصب ہی نہیں ہے. پھر میں ان کو کہتا ہوں یار حضرت عیسیٰ تو بغیر باپ کے پیدا ہوئے تھے، یہ جو معجزہ ہے کیا یہ ہمارے نبی کے حق میں ہے؟ نہیں. تو آپ یہ پھر اس طرح کے جنرل جملے کیوں بولتے ہیں؟ اس طرح کے لوگوں کو جذباتی ڈاکٹرن کیوں بتاتے ہیں کہ فلاں یہ کر لیتا ہے تو فلاں یہ کیوں نہیں ہوتا؟ بھئی اس کی ڈومین ہے. یہ تو اسی طریقے سے ہے کہ اگر پرندہ، چیل، کوا، گدھ اڑ سکتی ہے تو اللہ کا مومن بندہ کیوں نہیں اڑ سکتا؟ تو اڑو، جو یہ کہہ رہا ہے وہ بھی اڑ کے دسے، نہیں تو میں کہاں گا کہ ایل کوا تیرے تو اڑتے ہو گیا. بھئی ایک چیز میں اللہ نے اسے کوالٹی دی ہے، وہ آپ کو نہیں دی ہوئی. تو یہاں پہ وہ ڈاکٹر تعلق قادری صاحب کہتے ہیں اے نبی کو مردہ کہنے والوں تم مر جاؤ. نبی کو کون مردہ کہتا ہے؟ دنیا میں کوئی شخص نہیں ہے جو مسلمان ہو اور وہ کہے کہ نبی مردہ ہے. سارے کہتے ہیں نبی علیہ السلام زندہ ہے آخرت کی زندگی کے ساتھ. لیکن اگر آپ یہ کہتے ہیں ہم یہ بھی نہ کہیں کہ نبی علیہ السلام مر چکے ہیں یا فوت ہو چکے ہیں، تو سر وہ تو قرآن کہتا ہے انک میت وانہم میتون. اے نبی تمہیں بھی مرنا ہے اور ان کو بھی مرنا ہے. پردہ کر گئے، اتنا ذلیل کسی نے کیا ہوگا؟ ایک صاحب لکھتے ہیں اپنی کتاب میں حضور اس دنیا سے پردہ کر گئے. ارے بات تو تم میری ہی کر رہے ہو. اس دنیا سے پردہ کر گئے. اس دنیا سے پردہ کر گئے کا مطلب کیا ہے؟ اس دنیا میں نہیں ہے پردہ. جو کام عورتوں کا تھا تم رسول سے کروا رہے. اسلام نے فرض کیا عورتوں پر پردہ، پردہ عورتیں کرے، تم نے کہا رسول پردہ کر. وہ بھی اس دنیا سے پردہ کر گئے. قرآن کہتا وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل. میں دلیل پیش کر رہا ہوں قرآن سے. وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو صرف ایک رسول ہے، صرف ایک رسول ہے. ان سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے ہیں. افإن مات، اگر یہ انتقال کر جائیں، اگر یہ اللہ کو پیارے ہو جائیں، او قتل، اور یا میدان جنگ میں قتل کر دیے جائیں، انقلبتم علی اعقابکم، تو کیا تم اپنی ایڑیوں کے بل پلٹ جاؤ گے یہ سوچ کر کہ نبی تو قتل کر دیے گئے یا نبی تو انتقال کر گئے تو کیا تم اسلام سے پھر جاؤ گے؟ قرآن صاحب کہہ رہا ہے کہ اگر نبی کا انتقال ہو جائے یا وہ قتل کر دیے جائیں تو کیا تم پلٹ جاؤ گے، پھر جاؤ گے؟ جو ایسا کرے گا وہ اپنا ہی نقصان کرے گا، اللہ کا کچھ نہیں بگاڑے گا. پھر قرآن محمد رسول اللہ کو بھی مخاطب کر کے کہہ رہا انک میت وانہم میتون. اے نبی آپ کو بھی انتقال کرنا ہے، آپ اس دنیا سے جائیں گے اور جتنے لوگ اس دنیا میں وانہم، یہ سب کے سب میتون، ان سب کے سب کو جانا ہے، یہ سب کے سب انتقال کریں گے، سب کو مرنا ہے ایک دن. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے. میرے پیارے ساتھیوں اب آپ فیصلہ کرو. یہ دنیا بھی تین زندگی ہے. ایک زندگی جو ہمیں اور آپ کو مل رہی ہے، ایک زندگی مرنے کے بعد اور قیامت سے پہلے کی زندگی، جب ہم قبروں سے اٹھیں گے، اٹھنے سے پہلے قبروں سے جب دوبارہ زندہ اٹھائے جائیں گے اس سے پہلے کی، یعنی مر جانے کے بعد قبروں سے دوبارہ اٹھائے جانے سے پہلے کی یہ زندگی، یہ برزخی زندگی کہلاتی ہے. یہ زندگی جس میں ہم جی رہے ہیں یہ تھرڈ کلاس کی زندگی ہے. آپ فیصلہ کریے گا، یہ تھرڈ کلاس کی زندگی ہے. مرنے کے بعد جو زندگی شروع ہوگی وہ سیکنڈ کلاس، یعنی تھرڈ سے اوپر سیکنڈ کلاس کی زندگی ہوگی. کیونکہ اچھے لوگوں کو انعامات ملیں گے، نوازشیں ہوں گی، اور برے لوگوں پر عذاب ہوگا. اور پھر ایک تیسری زندگی جو مرنے کی، جو قیامت کے دن ہمیں اٹھایا جائے گا اور حساب و کتاب کے بعد ہمیں جنت یا جہنم، جو جنت میں گئے یہ تھرڈ کلاس، یہ فرسٹ کلاس کی پہلی زندگی ہوگی. پہلی زندگی یہ سب سے اچھی زندگی ہے. اور دوسری زندگی وہ ہے جو مرنے کے بعد برزخی زندگی، یہ دوسرے درجے کی ہے. اور یہ جس میں ہم ہیں یہ تھرڈ کلاس کی زندگی ہے. اب مجھے یہ بتاؤ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر انتقال نہیں کیے ہیں اور آپ زندہ ہیں تو کیا کوئی آدمی چاہے گا کہ تھرڈ کلاس کی زندگی سے چھٹکارا ملنے کے بعد پھر تھرڈ کلاس میں ہی رہیں؟ وہ تو یہ چاہے گا کہ ترقی کر کے ہم سیکنڈ میں جائیں، اور سیکنڈ والا یہ چاہے گا کہ ہم فرسٹ کلاس میں جائیں. میرے بھائیوں فیصلہ کرو، تم نے رسول کو
थर्ड क्लास में ही रखा और हमने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फर्स्ट क्लास आला इल्लीन के अंदर दारुल किरामा में रसूल की रूह अपने रब्ब अजीम के पास है। तुमने रसूल को अपने ही पास रहने दिया और हमने रसूलुल्लाह को रब्ब अजीम के पास माना। अब बताओ जो अपने पास रसूल को बांधे रखा हुआ है वो रसूल की इज्जत कर रहा है या जो रसूलुल्लाह को रब्ब अजीम के पास मानता है वो रसूल की? जी हाँ दोस्तों, आपने तो उलमा किराम से मसले की वजाहत जान भी ली होगी कि नबी करीम अलैहिस्सलाम आज भी कायनात में ज़िंदा हैं। अगर वो ज़िंदा ना हो तो कायनात भी बाकी ना हो, वो ज़िंदा ना हो तो कायनात भी मौजूद, कायनात के अंदर जो कुछ भी है वो कायनात के अंदर बाकी नहीं रह सकता। तो इसलिए जब हम कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, यानी हा के नीचे ज़ेर है, तो इसीलिए इसका मैंने भी ये बनता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी रसूल हैं, यानी आज भी वो कायनात में मौजूद हैं। तो इसीलिए वो ज़िंदा हैं तो कायनात ज़िंदा है। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको बड़ी पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट्स कर दें, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।